नहीं, रात रात बाल नहीं लगते। आज यही मंजर था कि सरकार का सर है, मोहब्बत नगर है, मोहम्मद नगर है, सिद्दीक नजर है और नजर सिद्दीक की नबी के मुखड़े पर है। ना थकता है ना अटता है, थके कैसे कि मुद्दतों की तमन्ना पूरी हुई थी। सिद्दीक के अकबर सरकार को तकते तकते हुजूर के हौसन के जलवे पढ़ते पढ़ते उस मंजिल पे ले गए। सिद्दीक के मुखड़े को हौसन को हजरत बाकी बिल्ला की वो जो कहानी है वो इसी बात की निशानी है। कहते हजरत बाकी बिल्ला आ रहे थे, एक नान भाई साहब रोटी पका रहे थे, फकीर को उसका अंदाज पसंद आया, फकीर अपनी तरंग पे जो आया, नान भाई को फरमाया मांग। वो भी आगे पढ़ा लिखा था, हम साया था फकीरों का, उसने कहा हजूर देने पे आ ही गए हो तो और कुछ ना दो, हमें जैसा बना दो। उन्होंने कहा जालिम खलवत के मसले जलवत में मांग रहा है, चटा की प्याला है पूरा मन मांग रहा है, पर वादा कर लिया निभाना था क्योंकि वादा वफाई का जमाना था। आपने तमाम फिर आए खलवत में ले गए, पकड़ के चंद सेकंड सीने से लगाया, गए थे वो नान भाई, लेकिन जब बाहर निकले दुनिया को समझ ना आवे बाकी पिल्ला कौन है, फना पिल्ला कौन है। अब दुनिया हैरान है कि दो वजूद शक्ल हो गई एक, कैसे पहचाने। एक राजदार खड़ा था, उसने कहा चंद मिनट के बाद राज खोल जाएगा, जो दो नंबर है यही रोल जाएगा, सारा नतीजा तो कुछ आएगा। थोड़ी देर हुई, नान भाई तड़पा फड़का जमीन पे गिरा, जान निकल गई, पर वो तो कर गए थे करनी के शक्ल भी बदली अंदाज भी बदलाया, लेकिन वो तो एक मिनट का पड़ा था साया। सिद्दीक को तो तीन दिन तीन रात इतनी मैं आप पे राजा होई। मैं निजा मुफ्त का मुफ्ती नहीं हूँ, फकीरों में बैठते उठते और उनका पयाम और है, मेरा पयाम और है, दर्द मंदे इश्क का दर्द कलाम और है। क्या करें शहर जो लाहौर अल्लाह का रांचा, मैं आप पे राजा होई। वो क्या आगे कहते हैं कि मैनू आखो दिखो राजा, हीर ना आखो कोई, जेदे नाल मैन्यू लगाया उसदे वर्गी होई, वेखो होई होई होई। आज पता चला तीन दिन तीन रात तीसरा कोई आया नहीं, पड़ा किसी का छाया नहीं, सिद्दीक ने भी नजर को उठाया नहीं। तो ये हुस्न का आशिक कैसा है, बल्कि कोई है ऐसा आशिक जैसे सिद्दीक है। अल्लामा इकबाल को जब भी मुश्किल मकाम आता है सिद्दीक के दर पे सलाम आता। एक दिन हजरत इकबाल से किसी ने पूछा था, कहा था बतलाओ तो, ये सवाल है। बोला इकबाल क्या सवाल है, कहा इकबाल साहब अल्लाह ज्यादा प्यारा है या रसूलुल्लाह ज्यादा प्यारे हैं।
आ गई जान शिकंजे अंदर जियो वेद ने दे विच कन्ना रो आपो आज रो मोहब्बत आज रवे ते बन। अब अगर कहते हैं कि अल्लाह ज्यादा प्यारा है तो फिर दिल मरते, अगर कहे रसूलुल्लाह ज्यादा प्यारा है तो मुफ्ती जिंदा नहीं रहने देते, क्योंकि फतवों का मौसम है, फतवे पे फतवा दे फतवा, ये काफिर वो काफिर सारे का। अल्लाह करम फरमाए, मुफ्त के मुफ्तियों से भी बचाए, अल्लाह की प्यार अमन की हवा चला चला, अल्लाह करे प्यार अमन की हवा आए ताकि ये दहशत वहशत खत्म हो जाए। अल्लाह पूछा इकबाल से, बताओ इकबाल अल्लाह ज्यादा प्यारा है या रसूलुल्लाह ज्यादा प्यारे हैं? हजरत अल्लामा इकबाल ने देख के आपने फरमाया, अब क्या जवाब तू इसका? आपने फरमाया सिद्दीक का सहारा लेते हैं, जवाब तुम्हें प्यारा देते हैं। उन्होंने कहा फरमाइए, कहा मानाए हरफा कुनी तहकीकत गरी बाबी दाए सिद्दी का। कहते हैं पूछने वालों अगर नबी का मुखड़ा हो और आंख हो तुम्हारी या ऐनक हो तुम्हारी, तुम देखो नबी को अपनी नजर से, फिर तो अल्लाह ज्यादा प्यारा है। अगर तुम देखो अपनी नजर से फिर तो अल्लाह ज्यादा प्यारा है, लेकिन बिंगरी बात दी दाए सिद्दीक अगर अगर चेहरा नबी का हो, आंख सिद्दीक की हो, चेहरा रसूल का हो, ऐनक सिद्दीक की लग जाए, फिर नतीजा उलट है, फिर नतीजा अरबी का मुखड़ा हो, फिर उम्मत कल्ब जिगर करदत नबी अब खुदा महबूब तर करदत नबी। अगर सिद्दीक की आंख हो तो फिर दिल की ताकत भी नबी है, जिगर की कुव्वत भी नबी है, का हुस्न है, क्या सिद्दीक की नजर है। लेकिन मेरे दोस्तों ये उस दिन पता चला था जिस दिन सरकार ने वापसी का प्रोग्राम बनाया, वापसी का हुजूर ने प्रोग्राम बनाया और जनाबे बिलाल ने जाके दरवाजा नबुव्वत का खटखटाया और दी सदा मेरा करीम नमाज का वक्त आया, सर मुबारक उठाया, अपने जिस बाप को भारी पाया, फरमाया बिलाल जाके कहो नमाज पढ़ो। बिलाल की आह निकली, कहा आज नहीं आओगे? फरमाया कह रहा हूं जाओ नमाज पढ़ो, लजपाला किसको कहूं कौन पढ़ाए नमाज? मेरे रसूल ने फरमाया नूरू अबा बकर फालियो सल्ले, मेरे अबू बकर से जाके कहो कि मेरा मुसल्ला संभाल ले। अभी भी शब्द बाकी रह गए, जाओ उसे कहो मेरा मुसल्ला संभाल ले। घर में से खवातीन ने उम्महातुल मोमिनीन ने कहा, हुजूर सिद्दीक अकबर नरम दिल है, रकीकुल कल्ब है, जब मुसल्ले के ऊपर आप नजर नहीं आएंगे सिद्दीक की जान पे बन जाएगी। मेरे करीम ने फरमाया बातें न बताओ, सिद्दीक के होते हुए मेरे मुसल्ले पे भी पांव धर नहीं सकते, मेरे मुसल्ले का वारिस मेरा सिद्दीक है, ठीक है। आप समझ सकते हैं जब सिद्दीक अकबर रोते रोते
اور ہشتیاں لگ گئی، امام بھی رو رہا ہے، مقتدی بھی رو رہے ہیں، قیامت کا سماں تھا، لجپال نے رونے کی آواز سنی، آپ نے حضرت عباس اور علی کو بلایا، فرمایا لے چلو مجھے مسجد میں لے چلو، جب سارا دیکھ کے صحابہ حضور کو لاتے ہیں مسجد میں، حضور کے صف میں آتے ہیں، صحابہ ہاتھ پہ ہاتھ ٹکاتے ہیں، اطلاع فرماتے ہیں، اے صفے توڑو، مکھ موڑو، وہ دیکھو آ گئے، وہ دیکھو خود آ گئے، لجپال آتے گئے، صفے ٹوٹتے گئی، وہ گزرتے گئے، صدیق نے مصلی چھوڑا، لجپال نے آواز دی، صدیق کھڑا رہے، کھڑا رہے، ہم آ گئے، اب صدیق پیچھے کبھی کہتے کھڑے رہو، کھڑے رہو، لجپال نے کرم کمایا، میرا نبی صدیق کے پہلو میں آیا، امام الائمہ آ کے صدیق کے پہلو میں بیٹھ گئے، عجیب نماز ہے، نماز ایک ہے، امام دو ہے، امام دو ہے، نماز ایک ہے، اب نماز ختم ہوئی، ہچکیاں ابھی جاری ہیں، سچکیاں ابھی جاری ہیں، لجپال نے صدیق کی طرف دیکھا، ابو بکر ہم نے جو کہا تھا مصلی پہ کھڑا رہے، تو نے مصلی کیوں چھوڑا، ہاتھ جوڑ کے کہا ما کانا لابن ابی قحافہ ان یصلی یا بین یدی رسول اللہ، لجپالا ابو قحافہ کے بیٹے کی جرات ہے کہ تو بھی آئے مصلی پہ کھڑا رہو، اللہ یہ ادب، یہ آداب، اور حضور کو تک رہے ہیں، حضور کی زیارت سے رج رہے ہیں، اور پھر اس دن تو حسن محمدی کی جب خیرات بٹی، پیر کا دن تھا، پیر کا دن تھا، صبح کی نماز تھی، ہلکا ہلکا اندھیرا تھا، مدینے میں گل رنگ سویرا، محبوب نے کھڑکی سے ڈالا پھیرا، آخری نماز تھی دنیا میں میرے کریم کی، پیر کا دن، صبح کی نماز، ہلکا ہلکا مدینے میں اندھیرا، صدیق اکبر کو حکم ملا، میرے مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا، اب جب نماز شروع ہو گئی، مقتدی بھی نماز کی نیت کر کے ابتدا میں کھڑے ہو گئے، سرکار کھڑکی میں آ گئے، کھڑکی میں آ کے ذرا سا پردہ ایسے جو سرکایا، پتا نہیں امام اور مقتدیوں کو کس نے بتایا کہ وہ پیارا ماہی کھڑکی میں آ گیا، اب سب نے چہرے پھیر لیے، سینے پھر گئے، اس نے محمد کی کشش میں قبلے کی طرف منہ نہیں رہنے دیا، بلکہ کعبے کے کعبے کی طرف چہرے پھر گئے، صحابہ کہتے ہیں ان قریب تھا کہ ہم نمازیں توڑ لیتے، اس کے بکھڑے سے پکے آنکھوں کے رشتے جوڑتے، اب سرکار نے جب دیکھا چہرے پھر گئے، نظریں پھر گئی، سینے پھر گئے، قریب تھا کہ نماز سے چلے، سرکار نے دی صدا، فرمایا اتیمو صلاتکم، اتیمو صلاتکم، اے نماز پوری کرو، نماز پوری کرو، اس منزل پہ مجھے سرکی کا وہ جملہ یاد آیا، وہ کہتے ہیں کہ کا قاضیہ کھول کتاب تچا ان وقت